अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीसी वर्ल्ड न्यूज़। मैं हूं गुलाम दस्तगीर, प्रोग्राम टॉक नाइट के साथ। जी नाज़रीन, हस्बे मुँह मेरे साथ MM हुसैन साहब होते हैं, हम उनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। दूसरा जी नाज़रीन, इस पर पाकिस्तान जो है बड़ी नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है और मैं ये समझूंगा कि हम पता नहीं किस चीज़ का जो है, हमारे बड़े जो है किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि अगर वो इस मुल्क की भाग दौड़ संभाल लें तो हम ये सारे मामला से जो है वो बच सकते हैं, इस मुल्क को बचा सकते हैं। जो हमारा घर भी है, हमारी माँ भी है और हमारा सारा कुछ है। लेकिन पता नहीं बड़े क्या सोच रहे हैं, ये हमें नहीं पता। लेकिन पिछले 3-4 जो दिनों में हमने सूरत हाल देखी, 9 तारीख को खान साहब को पकड़ा गया कुछ अरसे के लिए, तो रद्द अमल आया। हमारी जो है फ़ौज को गालियाँ निकाली गई, हमारी फ़ौज को बुरा भला कहा गया, हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ नारेबाजी लगाई गई और उनकी तस्वीरों को भी जलाया गया, जिसमें शहदा की फ़ोटोज़ हैं, बहुत सारे घर हैं, जिन्ना हाउस है और फैसलाबाद में स्पेशली ISI पर भी दफ्तर पर हमला किया गया। तो अब देखना ये है कि अब इस सूरत हाल को कैसे काबू पाना है। दूसरा ये कि PDM भी सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है वो धरना देने जा रही है और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी हम देखते हैं कि क्या है। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं MM हुसैन साहब। जी MM हुसैन साहब, क्या कहेंगे इन सब मामलों में? जी साहब, सबसे पहले तो बात यह है कि जो खान साहब की गिरफ्तारी हुई और उसके बाद उन कारकुनों ने जो उनका रद्द अमल दिया, ये पाकिस्तान में पहली बार ऐसा नहीं हुआ। इससे पहले भी हमारी सियासतदान और सियासत में उतार चढ़ाव होता रहा है। बड़े बड़े लीडर जो हैं उनको गिरफ्तारी हुई है, लेकिन तमाम चीज़ों के बावजूद भी किसी भी सियासी जमात की जो सबसे ज़्यादा पावर है वो उनके वर्कर्स होते हैं। लेकिन इस दफ़ा जो इमरान खान साहब इससे पहले इस चीज़ का इजहार कर चुके थे, बारहा ज़मान पार्क में जब उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो उनके वर्करों ने वहाँ पर पुलिस पर पथराव किया और मज़ामत की, और बार बार ये खान साहब इंदिया देते रहे कि अगर मुझे गिरफ्तार कर लिया गया तो मेरी आवाम पीछे खड़ी होगी, मेरी आवाम निकलेगी और हुकूमत को एक सख्त पैगाम देगी और भरपूर दफा के लिए वो हाजिर होगी। यहाँ पे तो हुकूमत को पैगाम नहीं दिया गया, किसी और जगह पैगाम दिया गया। ये बात आपकी सही है कि जो इस दफा जो PTI के वर्करों ने किया, वो पैगाम जो था हमारे अस्करी इदारों को डायरेक्ट दिया गया और हमारी अस्करी तनसीबात को निशाना बनाया गया, यादगार शोहदा को निशाना बनाया गया और सबसे बढ़कर जिन्ना हाउस कोर कमांडर लाहौर का जो घर है उसको नजर आतश कर दिया गया। इस बात की हम जितनी भी मजम्मत करें कम है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। और मैं तो कहता हूं कि ये जो है सियासी वर्कर की जो तरबियत का फुकदान मैं कह सकता हूं, और इतनी इंतहा पसंदी किसी सियासी जमात में यह मुल्क के लिए और उसके लीडर के लिए बेहतर नहीं है। नहीं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बेहतर तो नहीं है, लेकिन इसमें ये देखें कि अगर ऐसी शर्त पसंद अनासर जो है दोबारा भी एक्टिव होते हैं तो उसके लिए फिर क्या हल है। और ये जो फैसले किए जाते हैं मौले मुल्क में, दो पाकिस्तान, इमरान खान साहब जो हैं उनका ही नारा था कि ये दो पाकिस्तान नहीं होने चाहिए, एक पाकिस्तान होना चाहिए जिसमें आम बंदे के लिए भी वही कानून हो और एक स्टेबलिशमेंट जो है, एक वेल जो अथॉरिटीज़ रखता बंदा है उसको भी एक ही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो हमें दो पाकिस्तान नजर आए। कहीं अब नाम भी मारते हैं कुछ। 1 साल पहले भी आप देखें कि अदालतें रात को खुल गई, अब भी वही मामलात हुए। अब क्या कहना अब पाकिस्तान के इंसाफ का, क्या करेंगे, इस पर क्या कहेंगे आप? जी, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हमारे मुल्क में जो अदालती निज़ाम वो यकसा नहीं है। यहाँ पर अमीर के लिए और है, गरीब के लिए और है, अशरफी के लिए और है। और हमारे यहाँ जो हमारे साहब का वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इस बात का शुरू में अजहार किया था कि हम पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला करेंगे और उसमें से इंसाफ के तकाज़ों को पूरे करते हुए छोटे बड़े सब एक ही पलड़े में होंगे और सबके साथ यकसा सलूक होगा। लेकिन वो खान साहब ने इस बातों की खुद ही नफी कर दी। जब वो अदलिया में पेश हुए उनके साथ को और सलूक हुआ और
اس کے مخالف کوئی اگر اور لیڈر جو ہے وہ پکڑا جاتا ہے، اس کے ساتھ عدلیہ ہمارا اور سلوک کرتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ہمارا جو ہے اشرفیہ کا انصاف جو ہے وہ اور ہے، عام آدمی کا اور ہے. اس میں سے پی ٹی آئی کا جو انصاف کا نعرہ تھا، میرا خیال ہے کہ وہ اپنی پایا تکمیل کو نہیں پہنچا اور اس کو بڑی عزت پہنچی. اور اس میں سے سب سے زیادہ ہماری جو سپریم کورٹ ہے، انہوں نے بھی انصاف کا دامن جو ہے وہ چھوڑ دیا اور انصاف کا بول بالا نہیں کیا. اگر ہماری اعلیٰ عدلیہ اس بات کا خیال کرتی کہ اس سے پہلے بھی جو ہم نے سیاسی لیڈروں کو پکڑا، ان کو سزائیں دی، تو اگر سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوتا تو شاید یہ آج نوبت نہ پیش آتی. اب دیکھیں خان صاحب کو پکڑا گیا، ان کو 8 دن کا ریمانڈ دیا گیا. ان کے خلاف جو ہے وہ جو وکلا جو سپریم کورٹ میں چلے گئے، اگلے دن ان کو رہائی مل گئی. کیا اس سے پہلے دوسرے لیڈروں کو بھی ایسا ہی انصاف ملا، یا پاکستان کے اداروں کو، عوام کو بھی ایسا ہی سلوک ملا؟ تو میرے خیال میں یہ ہمارے ہاں ہماری بدقسمتی ہے، اور ہمارے یہ جو ملک کی عدلیہ جو ہے انصاف پر ہمارا جو نشان ہے، عام آدمی جو ہے وہ اس پہ بڑا پریشان ہے کہ ہمارے ملک میں عدلیہ کا انصاف جو ہے وہ سب کے لیے یکساں نہیں ہے. اچھا ایم حسین صاحب، آخری سوال ہے یہاں پہ ہم لیں گے کہ ابھی جو ہے پی ڈی ایم نے جو ہے وہ دھرنے کا اعلان کیا ہے سپریم کورٹ کے سامنے. میں نے شروعات میں آپ سے بات کی تھی. تو دیکھیں کوئی بھی، اب دیکھیں جو پی ڈی ایم ہے وہ 17 جماعتوں کی جو ہے کمبائن ایک تنظیم ہے، اور اس کی گورنمنٹ بھی ابھی تک ہے، یعنی کہ ابھی وہ گورنمنٹ وہی کر رہے. کیا اب گورنمنٹ جو ہے وہ عدلیہ کے خلاف جو ہے احتجاج پر جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، یا اس ملک کو پھر کچھ ایسی انہانی وہ اقدامات سے دوچار ہونا پڑے گا جس کی وجہ سے جو ہے یہاں پہ پھر احتجاج ہوں، پھر توڑ پھوڑ ہو؟ اور تیسرا یہ، کیا ہم یہ سب اقدامات جو ہیں وہ ایک تھرڈ جو ہے پاور کو لانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں؟ کیا وہ مان نہیں رہے کہ وہ آ جائیں یا ٹیک اوور کر لیں؟ کیا وجہ ہے؟ جی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اب پی ڈی ایم جو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اس جماعت حکومت میں شامل ہیں، ان کے جو کارکن ہیں، جو ان کے لیڈر ہیں وہ شامل ہیں اور حکومت کا حصہ ہیں. اب جو انہوں نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے، جو پرسوں کو شروع ہو جائے گا، اور اس میں سے جو ہے وہ زیادہ تعداد جو ہے گی، چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس جو مدارس کی بہت بڑی تعداد ہے، بچوں کی بہت بڑی تعداد ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک اسلام آباد میں شو کیا تھا جو کسی حد تک کامیاب رہا، زیادہ تو اس کو ہم کامیاب نہیں مانتے. اب بھی وہ اسلام آباد پر اپنے جو طلباء، معصوم طلباء کے ساتھ جو چڑھائی کر رہے ہیں اور دھرنا دے رہے ہیں، تو یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومتی جو ستون ہیں انہوں میں دراڑ پڑتی نظر آ رہی ہے. اور پی ڈی ایم کے ساتھ آج اگر اکیلے فضل الرحمان، کل پیپلز پارٹی شامل ہو جاتی ہے، نون لیگ شامل ہو جاتی ہے اور دوسری جماعتیں شامل ہو جاتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس گورنمنٹ نے جو خود کو جو ہے وہ ان کے حوالے کر دیا ہے. اور پھر ہم اس میں کوئی شک نہیں کہ تیسری طاقت کو دعوت دیں گے، اور دعوت دے رہے ہیں. اور اب تک جو حالات بن چکے ہیں، بن رہے ہیں، یہ ہم آنے والی تیسری قوت کی راہ ہموار کر رہے ہیں. اور اگر سب سیاستدانوں نے مل بیٹھ کر کوئی اچھا فیصلہ نہ کیا تو عن قریب تیسری قوت جو ہے وہ پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی حکومت پاکستان کو سنبھالا دے گی. اور پھر میرے خیال میں وہ 2-4 سال کے لیے نہیں، بہت لمبے عرصے کے لیے آرمی جو ہے وہ ٹیک اوور کرے گی. جی بالکل ناظرین، ہمارے حالات جو ہیں وہ سیاستدان جو آپس میں مل بیٹھ کے ہیں وہ ایک کر نہیں رہے ہیں اور ملک کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. تو اس حساب میں تیسری قوت جو ہے اس کو آنا دیکھتے ہیں، آنا تو چاہیے. ویسے مطلب ابھی تک ان کو ٹیک اوور کر جانا چاہیے تھا، کیونکہ جس طرح ان کو برا بھلا کہا گیا، یہاں پہ امارات کو جلایا گیا اور جگ رسائی ہوئی. اگر کوئی باشعور پاکستانی شہری ہے تو وہ اس کے سر جو ہے شرم سے جھکے ہوئے ہیں اور وہ خون کے آنسو رو رہا ہے. تو اگلے پروگرام تک لیے مجھے اور ایم حسین صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.